बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्यारे इस्लाम के प्यारे प्यारे दोस्तों, हम आपको प्यारे इस्लाम में खुशामदीद कहते हैं। उम्मीद है कि आप सब ईमान की बेहतरीन हालतों में होंगे। हम आपकी खिदमत में हमेशा की तरह सबक आमोज़ किस्सा लेकर हाजिर हुए हैं। आज का किस्सा अफसानवी किस्सा है जिससे आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, आपका ईमान ताज़ा होगा। आज हम आपको एक कंजूस आदमी के बारे में बताएंगे। कब्र में उसके साथ क्या मामला हुआ। इस वीडियो को मुकम्मल देखें। अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। वीडियो को लाइक एंड शेयर भी कर दें। तो प्यारे दोस्तों, बहुत मुद्दतों पहले की बात है कि एक गांव में एक शख्स और उसके बच्चे रहा करते थे। वो आला दर्जे का कंजूस था, अपना माल गिन गिन कर रखता था। वो शख्स इस कदर कंजूस था, उसका माल लोहे के संदूक में रखा हुआ था। वो शख्स अपनी ज़रूरत पर भी खर्च ना करता था और ना ही अपने बीवी बच्चों पर खर्च करता था। उसके बीवी बच्चे फाकों में रहते थे, लेकिन उसे कोई फिक्र ना होती। जब फाके शिद्दत इख्तियार कर जाते तो उसकी बीवी कहीं से मांग कर खाना लाती। उसकी बीवी अपने बच्चों को खाना लेकर देती तो इससे कई दफ़ा कहती भी थी, इस माल को रख कर क्या करोगे? ऐसे माल का क्या फ़ायदा जो हमारी ज़रूरियात भी पूरी ना कर सके। खुदा के वास्ते अपने हालात देखो। लेकिन कंजूस शख्स गुस्सा करता और कहता, अल्लाह ताला ने फरमाया फजूल खर्ची ना करो और तुम मुझे मेरे माल का खर्च करने का कहती हो, उकसाती हो, तो तुम यहाँ से चली जाओ और यहाँ से जा सकती हो। बीवी बहस कई बार कर चुकी थी, लेकिन इस कंजूस शख्स को तो जैसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। उसे कोई बात समझ नहीं आती थी। वक्त एक सा नहीं रहता। वक्त गुजरने के साथ साथ उस कंजूस शख्स की उम्र भी बढ़ती जा रही थी, यहाँ तक कि वो बुढ़ापे को पहुँच गया। अब वो हर वक्त बीमार रहता। उसकी मौत का वक्त करीब आ गया, लेकिन अभी भी उसे अपनी आखिरत की कोई फिक्र नहीं थी। वो बस यही सोचता रहता था कि मेरे मरने के बाद मेरे माल का क्या होगा। एक दिन वो अपने बीवी के साथ बैठा बातें कर रहा था कि जब मैं मर जाऊं तो मेरे माल का क्या होगा, वो किसके पास जाएगा। बीवी ने कहा, ज़ाहिरी बात है, बाप के बाद औलाद के पास ही सब कुछ जाता है और यही अल्लाह ताला का कानून भी है। बीवी की बात सुनकर वो बहुत गुस्सा भी हुआ और वो कहने लगा, मैंने सारी ज़िंदगी माल इकट्ठा किया, माल को संभाल कर रखा। अब वो मेरे मरने के बाद मेरी औलाद के पास चला जाए, ऐसा मैं होने नहीं दूंगा। मेरा माल हमेशा मेरे पास रहेगा। तो नाजरीन, वो बात करता है और कहता है कि मैं माल हरगिज़ नहीं दूंगा। बीवी अपने शोहर को देखते ही रह गई। उसे जाने का यकीन तो था, लेकिन फिर भी अपने माल की पड़ी हुई थी कि मैं अपना माल किस तरह अकेले छोड़कर जाऊंगा। हालांकि होता यही है कि सगी औलाद को ही माल मिलता है, लेकिन उसके शोहर ने कहा, मैं फूटी कौड़ी भी नहीं दूंगा। बस अपने शोहर को बीवी देखती रह गई और अफसोस ही कर सकती थी और अल्लाह ताला से बेचारी मांगने लग गई और उसकी हिदायत के लिए भी अल्लाह ताला से दुआ की। एक दिन नाजरीन, कंजूस आदमी परेशान बैठा हुआ था कि एक आदमी उसके पास आया। वो दीनदार और अल्लाह वाला लगता था, तो वो असल में जाली फ़कीर था। उसने कंजूस शख्स से कहा, क्या बात है, तुम इतने परेशान बैठे हो और अपनी परेशानी मुझसे शेयर कर सकते हो, मुझे बता सकते हो। अल्लाह ताला ने मुझे बहुत इल्म से नवाजा है। मैं दुआ करता हूँ, वो कबूल हो जाती है और लोग भी इस बात की गवाह हैं। इस जाली फ़कीर में वो कंजूस शख्स
پھنستا جا رہا تھا اور وہ اسے پھنسا رہا تھا۔ تو اس نے اسے کہا کہ اپنی پریشانی مجھے بتاؤ۔ تو اس شخص نے اسے کہا کہ میں بوڑھا ہوتا جا رہا ہوں، میں نے اپنی زندگی میں بہت سارا مال اکٹھا کیا ہے، لیکن اب میں بیمار رہنے لگا ہوں تو میری زندگی بھی تھوڑی بچی ہوئی ہے، میرے مال کا کیا ہوگا؟ جعلی فقیر اس کی بات سن کر سوچ میں پڑ گیا۔ تم ایسا کرنا، اپنے گھر والوں کو وصیت کر کے جانا کہ جب تمہیں قبر میں دفن کیا جائے تو تمہارا مال بھی قبر میں رکھا جائے۔ کنجوس شخص نے کہا، میں نے تو کبھی نہیں سنا کہ مرنے کے بعد سامان کچھ کام آئے گا یا مرنے والا اسے اپنے ساتھ لے کے آؤ۔ لیکن فقیر نے کہا، تم فکر نہ کرو، میں تمہارے لیے دعا کروں گا، تم یہ مال مرنے کے بعد بھی استعمال کر سکو گے اور تمہیں دگنا ملے گا۔ جعلی فقیر چونکہ اس کی پسندیدہ باتیں کر رہا تھا، جس سے وہ بہت خوش ہوا اور گھر جا کر اپنی بیوی کو وصیت بھی لکھوا دی کہ مرنے کے بعد اس کا مال بھی اس کے ساتھ قبر میں جائے گا۔ اس کی بیوی حیران ہوئی کہ ایسا کرنے کو آپ کو کس نے کہا؟ تو اس نے کہا، ایک اللہ والے نے جو اچھی باتیں کرتے ہیں اور بہت سے لوگ انہیں مانتے بھی ہیں، انہوں نے مجھے کہا کہ اور میرے لیے دعا بھی کی کہ جب تمہیں قبر میں دفن ہو تو تمہارے ساتھ سامان بھی جائے گا۔ اس کی بیوی چونکہ بہت عقل مند عورت تھی اور اسے نہ لالچ تھی کسی بھی چیز کی، اسے سارا معاملہ سمجھ آ رہا تھا، تو اسے ڈر تھا کہ کنجوس شخص کے مرنے کے بعد اس کے بچے اور وہ لاوارث ہو جائیں گے۔ کنجوس شخص کے مال پر ان کا حق تھا، لیکن وہ مرنے کے بعد بھی ان کو یہ حق دینے کو تیار نہ تھا، بلکہ ایک جعلی فقیر کی باتوں میں آ گیا۔ اب وہ اللہ سے مدد طلب کر رہی تھی کہ میں خود کو اور میری اولاد کو اللہ کی پناہ میں دیتی ہوں اور اللہ تعالیٰ ہی ہمارا حامی و مددگار ہوگا۔ جب اس کا شوہر مرنے والا تھا اور اللہ تعالیٰ نے اس کی روح قبض کر لی تو اسے دفنایا جا رہا تھا، تو جعلی فقیر اس کی بیوی کے پاس آیا اور وہ کہا کہ وہ صندوق دو جس میں تمہارے شوہر کا خزانہ ہے، کیونکہ ہم نے صندوق کو بھی اس کے ساتھ دفن کرنا ہے۔ تو کنجوس کی بیوی کو غصہ تو بہت آیا جعلی فقیر کی بات پر، لیکن اس نے وہ صندوق جعلی فقیر کو دے دی۔ سب لوگ حیران ہو رہے تھے کہ مرنے والے کے ساتھ اس کا مال بھی ساتھ رکھا جا رہا ہے۔ اس شخص نے اپنے مال کو بھی نہیں چھوڑا، نہ جانے اس کے ساتھ اب قبر میں کیا معاملہ ہوگا۔ جب بیوی کے رشتہ داروں کو پتہ چلا تو انہوں نے بیوی سے سوال کیا کہ تم نے یہ سارا خزانہ یا مال جمع کیا ہوا واپس جعلی فقیر کو کیوں دے دیا؟ تو اس عورت نے کہا کہ میں کیسے نہ دیتی، میں نے اپنے شوہر کے ساتھ وعدہ کیا تھا اور میں وعدہ خلافی نہیں کر سکتی تھی، اور میرے شوہر نے مجھے وصیت کی تھی اور میں نے اپنے اور اپنے بچوں کے لیے اللہ سے مدد مانگ لی ہے، اسی لیے میں نے وہ سامان جو ہے اسے دے دیا۔ تو اس کے رشتہ دار قبرستان میں جاتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ وہ جعلی فقیر خزانہ نکال رہا ہے قبر سے، اور خزانہ نکالتے ہوئے اسے آگ لگ جاتی ہے اور وہ قبر میں جل رہا ہے، اور قبر سے بھی مردے سے عجیب عجیب آوازیں آ رہی ہوتی ہیں۔ تو ناظرین، یہ تھا اللہ تعالیٰ کا اور اس بندے کا معاملہ، یہ تھی اس کی کنجوسی کی سزا، اور جعلی فقیر بھی لالچ میں جل گیا، خاک ہو گیا۔ تو لوگ جو ہے سامان، صندوق، خزانہ واپس لے آئے، جن کا حق تھا ان کو واپس ان کا حق مل گیا۔ تو ناظرین، آپ کو کیسی لگی ویڈیو؟ تھینک یو سو مچ، آپ نے میری ویڈیو کو مکمل دیکھا۔